अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है शहरियार अली और आज हमारा जो व्लॉग है उसका टॉपिक है अमेरिका में एक स्कूल में, एलिमेंट्री स्कूल में एक अटैक होता है जिसमें एक जो किलर है जो कि लड़की है। बेसिकली उसके बारे में बताया जा रहा है कि वो एक ट्रांसजेंडर है जो कि पैदाइशी तौर पे तो फीमेल थी, लेकिन जब वो बाय बर्थ वो फीमेल थी जब वो बड़ी हुई, और उसके बाद उसकी शनाख्त जो है वो एज एक मेल या एक बॉय के तौर पे की गई। उसकी वजह से उसमें बड़ी टेंशन थी और उस सूरत हाल की वजह से उसने एक अटैक किया, और उसको हम आज देखेंगे कि उस वाकया सारे की जो रिपोर्ट है उसको कैसे कवर किया गया। अमेरिका की एक स्कूल, एलिमेंट्री स्कूल में एक औरत है जिसका नाम है एड्री हेल, जो कि एंटर होती है स्कूल में, और उसके पास तकरीबन कुछ 3 गन्स हैं और बहुत सारी गोलियां हैं जिनकी मदद से वो स्कूल के शीशे को तोड़ती है और उसमें एंटर होती है। और उसके बाद वो अपने जो टारगेट्स हैं उनको ढूंढना शुरू कर देती है। जब वो ग्राउंड फ्लोर पे जाती है और उसके बाद वहां से वो तकरीबन इस पूरे वाकये में उसने 6 लोगों को जो है वो मारा, जो जिनमें 3 जो स्टूडेंट्स थे, 3 जो बच्चे थे जिनका जो कि 9 साल के थे, और 3 उसमें स्टाफ मेंबर्स थे जिनको उसने अपना टारगेट बनाया। उसका टारगेट जो था वो इससे भी ज्यादा लोग थे। बाय चांस उसको इतने लोग नजर नहीं आए या मिले नहीं, बाकी लोग जो है वो अपनी सिक्योरिटी में कामयाब रहे और वो किसी ऐसी सेफ जगह पे छुप गए जिसकी वजह से वो उसको ढूंढ नहीं सकी। और इतने में जो अमेरिकन पुलिस का एक ऑफिसर था, रेक्स जिसका नाम था, वो स्कूल में एंटर होता है और उसकी टीम स्कूल में एंटर होती है, जिसकी के सोशल मीडिया पे और दूसरे मीडिया पे अमेरिकन पुलिस ने एक वीडियो भी जारी की है जो कि उनकी पुलिस ने रिकॉर्ड की ड्यूरिंग दिस ऑपरेशन। उन्होंने इसको रिकॉर्ड किया और उसमें वो पहले ग्राउंड फ्लोर में एंटर होता है पुलिस ऑफिसर और उसकी टीम। वो पूरे ग्राउंड फ्लोर को क्लियर करते हैं और देखते हैं कि यहाँ पे वो उनको नहीं मिलती। फिर वो ऊपर वाली मंजिल पे फर्स्ट फ्लोर पे जाते हैं और वहाँ पे एक कॉर्नर में वो उसको ढूंढ लेते हैं और वहाँ पे उसको वो शूट कर देते हैं। और उसके बाद ये सारी जो वाकया है, ये एक ट्रेजेडी जो थी वो अपने अख्ताम को पहुंचती है। अब इसमें देखने वाली बात ये है, ये एक वाकया तो हो गया, इसमें 6 लोगों ने अपनी जान भी गंवाई। अमेरिका जैसे एक सेफ कंट्री में, जो कि दुनिया में खुद को सेफेस्ट कंट्री में कंसिडर करते हैं और पूरी दुनिया की जो हिफाजत है उसका ठेका लिया हुआ है इन्होंने, कि जहाँ पे भी इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जी होती है वहाँ पे अमेरिकन मीडिया और अमेरिकन जो नुमाइंदे हैं और उनकी जो एजेंसियाँ हैं वो आ जाती हैं कि हम इनकी हिफाजत करेंगे और हम इनको इनके राइट्स लेके देंगे। तो उसमें बड़ा एक मेजर रोल है इन लोगों का। इनके ऊपर एक क्वेश्चन है इनके लिए, इन एजेंसियों के लिए, इनके पूरे मीडिया के लिए, कि कैसे अमेरिका जैसे कंट्री में बहुत सारे लोग, 6 लोग अपनी जानें गंवा चुके। अगर हम इनकी रिपोर्ट देखें, इन्हीं के एक मीडिया की रिपोर्ट है जिसके अकॉर्डिंगली पिछले कुछ अरसे में, कुछ सालों में तकरीबन 10,000 लोगों ने अपनी जानें इस तरह के वाकयात में गंवाई। उनमें कुछ रोड रॉबरीज थी जिनमें मतलब राहजनी में, उर्दू में अगर हम इसको कंसिडर करें तो राहजनी, रास्ते में जाते हुए लोगों से लूटना और उसकी मज़ाहमत करते हुए लोगों को मारा गया। बहुत सारे लोग ऐसे थे जिनको घरों में घुस के और चोरी के कोशिश में मारा गया। और कुछ वाकयात ऐसे भी थे जिनमें मेंटल हेल्थ की वजह से, जैसे कि इस वाकये को कंसिडर किया जा रहा है कि मेंटल हेल्थ की वजह से भी कुछ लोगों ने अपनी जानें गंवाई। उनमें अगर हम देखें तो तकरीबन हमारे पास रिकॉर्ड के अकॉर्डिंगली 400 बच्चे थे जो कि इन वाकयात में मारे जा चुके हैं। 10,000 टोटल लोग हैं जो कि इस तरह के वाकयात में अपनी जानें गंवा चुके हैं। अब हम थोड़ा सा इस वाकये के पस मंजर को देखते हैं कि इस वाकये की जो पस मंजर है वो क्या है। तो इसमें जब रिकॉर्ड को देखा गया तो उस लड़की का कोई भी क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं मिला। पुलिस के अकॉर्डिंगली इसमें इस लड़की का इससे पहले किसी भी क्रिमिनल एक्टिविटी में कोई भी हाथ नहीं था, कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं थी। तो फिर अब क्या हुआ कि अचानक उसी स्कूल में जहाँ से ये लड़की, या जिसको हम ट्रांसजेंडर कह रहे हैं अकॉर्डिंग टू दी सोशल मीडिया, जो कि मीडिया की रिपोर्ट है, तो कहते हैं कि वो इसी स्कूल से फारगुल तहसील थी, उसी स्कूल से वो पढ़ के जा चुकी थी और उसी स्कूल में ही अटैक की वजह क्या बनी। तो उसकी जो मीडिया रिपोर्ट्स हैं या जो पुलिस ने रिपोर्ट्स मीडिया को दी हैं उसके अकॉर्डिंगली वो कहते हैं कि डॉक्टर इसका इलाज कर रहे थे और इसके कुछ मेंटल हेल्थ इश्यूज थे जिसके बारे में, जो कि इसके ट्रांसजेंडर होने की वजह से थे। इसकी फैमिली में भी बहुत सारी टेंशन चल रही थी और इसने इस वाकया से कुछ लम्हात पहले अपनी एक दोस्त से ये सारी बातें डिस्कस की कि वो एक बड़ी टेंस सिचुएशन से गुजर रही है
اور کچھ ہی لمحات بعد اس کی دوست نے جب یہ نیوز پڑھی اور اس نیوز میں اس نے اپنی دوست کو دیکھا تو وہ بھی شاک تھی کہ آخر ایک ایسی لڑکی جس نے ساری زندگی کسی کرمنل ایکٹیویٹی میں پارٹیسپیٹ نہیں کیا، کوئی انوالومنٹ نہیں تھی، تو پھر آخر اس کو کس چیز نے اتنا اکسایا کہ وہ اس لیول پہ چلی گئی کہ وہ اپنے ہی اسکول کے اندر اٹیک کرنے کا سوچ چکی اور اس نے اس کو ایک عملی جامہ پہنا لیا۔ اور اگر ہم دیکھیں تو ڈاکٹرز کی رپورٹ کے اکارڈنگلی اس کی صرف ایک ہی وجہ بتائی جا رہی ہے، چاہے اس میں کوئی صداقت ہے یا نہیں ہے، کیونکہ یہ میڈیا جو ہے، یہ کنٹریز جو ہیں اپنے ان معاملات کو، ان واقعات کو کور کرتے ہیں، اور ان کے اکارڈنگلی انہوں نے اس کو کور کیا کہ اس کا کوئی مینٹل ہیلتھ ایشو تھا۔ یہی اگر واقعہ کسی اسلامک کنٹری میں ہوتا تو انہوں نے اس کو دہشت گردی کا نام دے کے وہاں پہ چڑھ دوڑنا تھا۔ اس سے پہلے بھی ہم دیکھ چکے ہیں بہت سارے ایسے واقعات ہیں، جیسا کہ افغانستان میں امریکہ کا جو آپریشن تھا اس میں بھی تو کچھ اسی طرح کے معاملات تھے کہ انہوں نے اسلامی ایک نام دیا، اس کو اسلاموفوبیا کے چکر میں اس نے افغانستان میں حملہ کیا اور کئی سالوں تک اور اپنی ایک ایکشن جو ہے، اپنا ایک پلانڈ ایک جو آپریشن تھا اس کو انہوں نے پرفارم کیا، جس میں بہت سارے کنٹریز نے ان کا ساتھ بھی دیا، بہت سارے کنٹریز نے بیک اینڈ پہ ان کے اگینسٹ بھی کام کیا، اور وہ تو خیر سارا ہی سوشل میڈیا جانتا ہے کہ کون کون سے کنٹریز ہیں۔ پاکستان نے بھی اپنا کوئی رول ادا کیا اس سارے آپریشن میں، اور اس ایک ٹائم ایسا آیا کہ امریکہ کو اپنی واپسی کا سوچنا پڑا۔ قطر معاہدہ کی مدد سے پھر امریکہ نے اپنے طالبان سے جان چھڑائی اور اس بنجر علاقے، بنجر سے کنٹری سے ان کو واپس جانا پڑا۔ ایک دنیا کی سپر پاور، ایک اٹامک پاور جو کہ لیڈنگ کنٹری ہے، جو کہ کہتا ہے کہ ہم پوری دنیا کو لیڈ کر رہے ہیں، اس کنٹری کو ایک ایسے کنٹری سے شکست ہوئی جو کہ کسی بھی کھاتے میں نہیں آتا، جو کہ دنیا کے نقشے میں کوئی اہمیت نہیں رکھتا۔ اسٹریٹجک اہمیت ضرور ہے اس کی اگر ہم دیکھیں، لیکن اٹامک لحاظ سے، اٹامک پاور کے لحاظ سے یا پھر وار کے لحاظ سے کوئی امپورٹنس نہیں ہے افغانستان کی۔ خیر ٹاپک یہ تھا کہ امریکہ جیسے کنٹری میں، ایک ایسا سیف کنٹری جہاں پہ لوگ اپنے آپ کو بڑا سیکیور سمجھتے ہیں، اگر وہاں پہ بھی انسانی زندگیاں اتنی غیر محفوظ ہیں تو پھر حفاظت کہاں پہ ہوگی۔ پاکستان کو اگر ہم دیکھیں تو پاکستان میں بھی اس وقت ایسے بہت سارے واقعات جو ہیں وہ ریکارڈ میں آ رہے ہیں، جیسے کہ ریسنٹلی ایک ایسا واقعہ ہوا جو کہ ایک عورت کو اس کے بچے کے سامنے ہی اس سے سارا کچھ لوٹ لیا گیا، اور اس کے بعد اس کو گولی وغیرہ مار دی گئی اور وہ اپنی جان سے ہاتھ دھو چکی۔ اگر اسی طرح کے واقعات بڑھتے جائیں گے تو یہ عوام کے اندر ایک بڑا غصے کا اظہار ہوگا، جس کا پریزیڈنٹ جو بائیڈن جو ہیں انہوں نے بھی اس کے بارے میں اپنا موقف جو ہے وہ بتایا ہے میڈیا پہ، اور ان کا کہنا تھا کہ ہم اپنے پارلیمنٹیرین سے یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ وہ جو ان کی لیجسلیشن ہے اباؤٹ ویپنز، کیونکہ امریکہ ایک ایسا کنٹری ہے جہاں پہ ہر بندہ جو ہے وہ اپنی سیکیورٹی کے لیے ویپن رکھ سکتا ہے، آزادی ہے اس چیز کی کہ ہر بندے کو لائسنسڈ اسلحہ جو ہے اسے خریدنے کی اجازت ہے۔ تو اس کے بارے میں جو بائیڈن نے ایک بیان دیا کہ وہ اپنی کابینہ سے یہ درخواست کرتے ہیں کہ وہ اس کے بارے میں کوئی قانون بنائے کہ جو اسلحے کی آزادی ہے اس کو ختم کیا جائے، تاکہ لوگوں کے پاس جب اسلحہ نہیں ہوگا تو ایسے واقعات میں بہت کمی آئے گی۔ تو اسی کے ساتھ جو ہمارا آج کا ولاگ ہے اس کو ہم ختم کرتے ہیں۔ نیکسٹ ولاگ میں انشاءاللہ آپ کے ساتھ ایک نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ بات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔